औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। तफसीर नूर के इस प्रोग्राम में आपका एक बार फिर से खैर मक़दम है। नाज़रीन, हम सूरह रात की तफसीर को सुन रहे थे। अब तक हमने 23 आयत की मुकम्मल तफसीर को सुन लिया है। आज हम आयत नंबर 24 की तफसीर को सुनेंगे और जिसमें जानेंगे कि कुरान की खुसूसियात क्या क्या हैं। लेकिन उससे भी पहले हम आपसे गुजारिश करना चाहेंगे कि हमने इस प्रोग्राम को और भी दिलचस्प बनाने के लिए वीकली एक क्विज़ रखा है। आप उसमें शिरकत करें और अपने दोस्तों से भी कहें कि वो इसमें शिरकत करें। आयत तिलावत और तर्जुमे को सुनते हैं। किताब अंज़लनाहु इलैका मुबारकुन लियद्दब्बरू आयातिही बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सलामुन अलैकुम बिमा सबरतुम फनिअम उक़बद्दार। तुम पर सलाम हो कि तुमने सब्र किया, बस तुम्हारा ये आक़िबत का घर क्या ही उम्दा घर है। इस आयत में एक लतीफ़ नुक्ता पाया जाता है कि सलाम सब्र की वजह से किया गया है, लिहाजा सब्र का एक ख़ास मुकाम है। अब देखते हैं कि इस आयत में नुकात कौन कौन से पाए जाते हैं। नंबर 1, कुरानी इम्तियाज़ात में एक इम्तियाज़ ये भी है कि वो अपने मतालिब को निहायत उम्दा और सादा तरीन और मुख्तसर तरीन कलिमात में अदा करता है, जिनमें ये खूबसूरत सलामुन अलैकुम का जुमला है, जो निहायत ही मुख्तसर और आसान सा जुमला है, लेकिन मतालिब व मफाहीम से लबरेज और मकासिद के एतबार से नज़दीक तर है। इसका तारीख़ी सिलसिला जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम तक चला जाता है। सलामुन अला नूहिन फिल आलमीन, सारे जहानों में नूह पर सलाम। सूरह साफ़ात आयत नंबर 79। सलामुन अला मूसा व हारून, मूसा और हारून पर सलाम। सूरह साफ़ात आयत नंबर 120। नंबर 2, सलाम अल्लाह ताला के अस्मा में से एक इसमें शरीफ है। अंबिया के लिए तहनीयत, अहले बहिश्त के लिए खुदावंद मुताल की तरफ से मुबारकबादी का तोहफा, फरिश्तगान का जमजमा, अहले इस्लाम की बैनुल अक़वामी ज़बान, दोनों जहानों में अहले बहिश्त का शिआर, खालिक और मखलूक का जिक्र, अंदर जाने और बाहर आने के वक्त की सदा, खुतूत और बयान का शुरुआती कलिमा। ये ऐसा कलिमा है जो जिंदों मुर्दों छोटों बड़ों सभी के साथ इसके जरिए से खिताब किया जाता है। इसका जवाब देना हर इंसान पर हर हाल में वाजिब है। नंबर 3, सलाम अल्लाह ताला की तरफ से तहनीयत व तबरीक है, दुआ, अमान और एहतराम का पैगाम है। सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम, सूरह यासीन आयत नंबर 58। जब हम अपनी नमाज के आखिर में सलाम पढ़ते हैं और कहते हैं अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन, इस सलाम के जरिए हम तूले तारीख के तमाम अदवार के सालेह बंदेगान से मरबूत हो जाते हैं, तमाम इम्तियाजात बरतरफ हो जाते हैं। और सलाम में न सिनो साल की बात है और न मालो दौलत की बात है, न मकाम का ख्याल है और न ज़बान व ज़मान का तसव्वुर, बल्कि इस सलाम में इंसान कायनात के तमाम बंदगान सालेह से मरबूत हो जाता है और उन पर दुरूद भेजता है। नंबर 4, रिवायात में आया है कि क़यामत के दिन कुछ लोग हिसाब व किताब से कब्ल बहिश्त में दाखिल होंगे, तो उस वक्त मलाइका उनसे सवाल करेंगे कि तुम बगैर हिसाब व किताब के कैसे जन्नत में आ गए। तो वो जवाब में कहेंगे कि हम दुनिया में अल्लाह ताला की इताअत और इत्तिबा में रहे, मुश्किलात व मसाइब पर सब्र करते रहे, हमने अपनी जिंदगी सब्र व शुक्र से बसर की थी। उनके जवाब पर फरिश्तगान इलाही सलामुन अलैकुम के खिताब के साथ उनका इस्तकबाल करेंगे। तफसीर कुर्तुबी। नंबर 5, इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हम सब्र करने वाले हैं, लेकिन हमारे शिया हमसे ज्यादा साबिर हैं, क्योंकि हमारा सब्र जिस चीज के लिए है हम उसे जानते हैं और हमारे शिया उस चीज से नाबलद हैं, फिर भी वो सब्र करते हैं, उस पर उनका सब्र हमसे ज्यादा है। तफसीर साफी। आइए अब सब्र के सिलसिले में मजीद कुछ जानते हैं। सब्र के बारे में चंद नुकात। नंबर 1, सब्र को अल्लाह ताला की तरफ से समझना चाहिए। वमा सब्रुका इल्ला बिल्लाह, आपका सब्र अल्लाह ही की मदद से होगा। सूरह नहल आयत नंबर 127। नंबर 2, सब्र का हदफ व मकसद सिर्फ और सिर्फ रज़ाए परवरदिगार होना चाहिए। रियाकारी और अपनी नेक नामी और दूसरे मकासिद से बचना चाहिए। वले रब्बिका फस्बिर, और अपने परवरदिगार के लिए सब्र करें। सूरह मुदस्सिर आयत नंबर 7। नंबर 3, सब्र अंबिया की सिफात में से है। कुल्लुम मिनस साबिरीन, तमाम अंबिया साबिरीन में से थे। सूरह अंबिया आयत नंबर 85। नंबर 4, सब्र जन्नत की चाबी है। अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्नत वलम्मा यातिकुम, क्या तुमने ये समझ लिया है कि तुम आसानी के साथ जन्नत में दाखिल हो जाओगे, हालांकि अभी तुम्हारे सामने। सूरह बकरा आयत नंबर 214। नंबर 5,
الہی آزمائشوں اور مصیبتوں پر صبر کرنے پر بندگان الہی پہچانے جاتے ہیں اور اسی کے ذریعے مجاہدین اور صابرین کے چہرے منور ہیں۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِرِينَ، ہم یقیناً سب کو آزمائیں گے تاکہ یہ دیکھیں کہ تم میں جہاد کرنے والے اور صبر کرنے والے کون لوگ ہیں۔ سورہ محمد آیت نمبر 31۔ نمبر 6، صبر الہی درود و سلام کا وسیلہ ہے۔ اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، سورہ بقرہ آیت نمبر 157۔ ان کے لیے پروردگار عالم کی طرف سے صلوات ہے، سورہ بقرہ آیت نمبر 157۔ حضرات محمد و آل محمد علیہ السلام پر صلوات کی ایک وجہ یہی ان کا صبر ہے، کیونکہ اس کائنات کے وہ سب سے زیادہ صابر تھے۔ نمبر 7، صبر کا ایمان کے ساتھ ایسا رابطہ ہے جیسے سر کا بدن سے ہوتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان مبارک ہے، الصبر من الایمان کالرأس من الجسد۔ نمبر 8، صبر اہل بہشت کے درجات کا پیمانہ ہے۔ سلام علیکم بما صبرتم، تم پر سلام ہو کہ تم نے صبر سے کام لیا، سورہ رعد آیت نمبر 24۔ اولئک یجزون الغرفۃ بما صبروا، یہی وہ لوگ ہیں جنہیں صبر کی وجہ سے جنت کے بالا خانے دیے جائیں گے، سورہ فرقان آیت نمبر 75۔ وجزاہم بما صبروا جنۃ وحریرا، اور انہیں ان کے صبر کے عوض جنت اور حریر جنت عطا فرمائے گا، سورہ دہر آیت نمبر 12۔ نمبر 9، صبر کے بہت سے مدارج ہیں۔ حدیث شریف میں آیا ہے کہ مصائب پر صبر کے 300 درجے ہیں، اطاعت خداوندی پر 600 درجے حاصل ہوتے ہیں اور عصیان و معصیت سے بچنے پر 900 درجے حاصل ہوتے ہیں۔ بہار الانوار جلد نمبر 71 صفحہ نمبر 92۔ نمبر 10، قرآن مجید میں جہاں بے حساب اجر کا ذکر ہے وہ ان لوگوں کے لیے ہے جو صابر ہیں۔ انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، صبر کرنے والوں ہی کو بغیر حساب کے اجر دیا جائے گا، سورہ زمر آیت نمبر 10۔ نمبر 11، قرآن مجید میں صبر کے ساتھ شکر کا بھی ذکر ہے، جو اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ یہ مشکلات بھی نعمات خداوندی میں سے ہیں۔ لکل صبار شکور، ہر صبر اور شکر کرنے والوں کے لیے، سورہ ابراہیم آیت نمبر 5۔ نمبر 12، امام حسین علیہ السلام نے اپنے فرزند امام سجاد علیہ السلام کو وصیت میں صبر کی تلقین فرمائی تھی۔ یا بنی اصبر علی الحق ولو کان مرا، اے فرزند عزیز حق پر صبر کرنا خواہ کڑوا ہی کیوں نہ ہو، بہار الانوار جلد نمبر 70 صفحہ نمبر 184۔ نمبر 13، بعض اوقات ایک اقدام میں صبر کے کئی نمونے جمع ہو جاتے ہیں، جس طرح حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کے سلسلے میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اقدام ہے۔ اس میں اطاعت اور تسلیم پر صبر کے علاوہ مصیبت پر بھی صبر کے نمونے جمع ہیں۔ یہ تھے اس آیت کے نکات۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس آیت میں پیغامات کون کون سے پائے جاتے ہیں۔ تمام کمالات کا سرچشمہ صبر ہے، بما صبرتم۔ جہاں صاحبان عقل کے کمال کی علامات بیان ہوئی ہیں وہاں ان کی آخری علامت صبر بیان کی گئی ہے۔ فرشتے بھی مومنین پر درود و سلام کی بنیاد صبر کو قرار دیتے ہیں۔ نمبر 2، ورود و دخول کے وقت سلام کرنا فرشتوں کا شیوا ہے۔ یدخلون علیہم سلام علیکم، سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقبی الدار، جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب۔ نمبر 3، بہشت دار السلام ہے جہاں فرشتے ہر طرف سے اہل بہشت کو سلام کہیں گے، من كل باب سلام علیکم۔ نمبر 4، جو لوگ ہمیشہ صابر و شاکر ہیں اور صبر جیسی عظیم نعمت کا سہارا لیے ہوئے ہیں ان کا احترام کرنا چاہیے، سلام علیکم بما صبرتم۔ نمبر 5، الہی نظام میں درود و سلام اور مبارکبادی کے کلمات بھی اسی حکمت و دانش کے تابع ہیں، اور وہ ایمان پر عمل ہے، نہ وہ خوشامد ہے اور نہ مبالغہ آرائی ہے، سلام علیکم بما صبرتم۔ یہ تھا ہمارا آج کا ایپیسوڈ۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو پسند آیا ہوگا، اور اگر پسند آیا ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے شکریہ، خدا حافظ۔ سبیل قرآن، ہدایت کا راستہ۔